Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to lecture number 6 of Economics for the Beginners. ये हमारा लेक्चर नंबर 7 है जिसमें आज हम इंडिफरेंस कर्व्स को डिफाइन करेंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे. डियर स्टूडेंट्स, इंडिफरेंस कर्व को उर्दू में ख़त अदम तरजीह कहते हैं. इसकी जो शेप होती है आपको जो स्क्रीन पे नज़र आ रही है ये डाउनवर्ड स्लैपिंग होती है और कन्वेक्स टू द ऑरिजिन होती है. लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इकोनॉमिक्स 95 चैनल का नाम है, ये आप सब्सक्राइब करें. तो आते हैं लेक्चर की तरफ. इंडिफरेंस कर्व. इंडिफरेंस कर्व क्या होता है? The concept of indifference curve was first introduced in 1881, but formally it was used by Professor Higgs in 1930. वैसे तो इंडिफरेंस कर्व का जो कंसेप्ट है 1881 में आया, लेकिन फॉर्मली इसको प्रोफेसर हिग्स के नाम से जोड़ा जाता है, जिसने इसको 1930 में इंट्रोड्यूस किया. दिस अप्रोच इज़ आल्सो कॉल्ड ऑर्डिनल अप्रोच टू यूटिलिटी. अगर आप लेक्चर नंबर 5 पे जाएं तो वहाँ पे हमने यूटिलिटी को डिस्कस किया था. तो मैंने आपको बताया था कि वी कैन मेजर यूटिलिटी थ्रू टू अप्रोचेस. यूटिलिटी को मेजर करने के लिए हमारे पास दो अप्रोचेस हैं. एक को हम कहते हैं कार्डिनल अप्रोच और एक को कहते हैं ऑर्डिनल अप्रोच. तो कार्डिनल अप्रोच तो प्रोफेसर मार्शल की अप्रोच है, ऑलरेडी मैं उसको डिस्कस कर चुका हूँ कि अकॉर्डिंग टू द कार्डिनल अप्रोच यूटिलिटी कैन बी मेजर्ड. दूसरी जो अप्रोच है उसको हम ऑर्डिनल अप्रोच कहते हैं. ऑर्डिनल अप्रोच में अकॉर्डिंग टू ऑर्डिनल अप्रोच यूटिलिटी कैन नॉट बी मेजर्ड. We ordered the commodities in order of our preferences. हम चीज़ों को ऑर्डर देते हैं अपनी प्रेफरेंसेस के लिहाज से. It is an alternative approach to the marginal utility analysis of demand. Analysis of demand is the indifference curve analysis. इसको हम कह सकते हैं कि करेक्शन में कर देते हैं कि it is an alternative approach to marginal utility. Is an alternative approach to utility known as indifference curve analysis. ये यूटिलिटी को एक अल्टरनेटिव अप्रोच है. जैसे शुरू में मैंने आपको कहा कि एक अप्रोच तो कार्डिनल अप्रोच है और इसको हम ऑर्डिनल अप्रोच कहते हैं. This approach assigns in order to consume preferences rather than measure them in terms of money. अब इंडिफरेंस कर्व क्या होता है? स्टूडेंट्स पहले मैं इसको जो है वो इंग्लिश में इसकी आपको बता देता हूँ, फिर इसमें उर्दू में भी इसको एक्सप्लेन करते हैं. An indifference curve is a graph showing combination of two goods that give the consumer equal satisfaction and utility. इंडिफरेंस कर्व क्या है? ये एक कर्व है, ये एक खत है, ये ग्राफ है, जिसमें इस ग्राफ पे हर एक जो पॉइंट होता है वो दो गुड्स की कम्बिनेशन को शो करेगा, दो अशिया के जोड़ों को शो करेगा, जिस पे कंज्यूमर को इक्वल सेटिस्फैक्शन मिलती है, उसको इक्वल यूटिलिटी मिलती है. Each point on an indifference curve indicates that a consumer is indifferent between the two and all points give him the same utility. इस कर्व पे जितने भी पॉइंट्स होते हैं तो वो ये शो करते हैं कि हमारा जो कंज्यूमर है, जो सारिफ है, तो वो किसी ख़ास कम्बिनेशन को तरजीह नहीं देता, उसको प्रेफरेंस नहीं देता, बल्कि सारे जो पॉइंट्स है उसको इक्वल यूटिलिटी देते हैं. उर्दू में अगर हम इसको एक्सप्लेन करें तो ख़त तरजीह से मुराद एक ऐसा ख़त है जो दो अशिया के इन जोड़ों को ज़ाहिर करता है जो सारिफ को यकसां तस्कीन देते हैं, और दो अशिया के वो जोड़े जिसके दरमियान एक सारिफ गैर जानिबदार रहता है. ख़त अदम तरजीह पर वाक़ दोनों जोड़े अशिया को यकसां सारिफ को यकसां तस्कीन देते हैं. इसको मैं एक एग्जांपल से, बड़ी आसान सी एग्जांपल से इसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं.
یہ لیفٹ پہ جو کالم ہے اس میں آپ کو جو اشیاء ہے اس کے جوڑے کمبینیشن آف گڈس ہیں ABCD. ہم فرسٹ جو کمبینیشن ہے اس میں اگر ہم ایک ایپل کو یوز کریں، صارف ایک ایپل کو یوز کرتا ہے اور ساتھ 12 بنانز کو یوز کرتا ہے، یہ ایک کمبینیشن ہے. تو ایک ایپل اور 12 بنانا کو یوز کرنے سے صارف جو سیٹسفیکشن ملتی ہے وہ ایکول ہوگی 2 ایپلز اور 6 بنانا کے. مینس یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب ایپلز کی مقدار کو وہ بڑھاتا ہے، کوانٹٹی کو وہ انکریز کرتا ہے، he will have to decrease the quantity of banana. وہ بنانا کی جو کوانٹٹی ہے اس کو ڈیکریز کرتا ہے. Similarly, for taking an additional apple، ایک مزید ایپل کو لینے کے لیے وہ 2 اور بنانا کی قربانی دیتا ہے، تو یہ کمبینیشن 3 ایپلز اور 4 بنانا کی بن جاتی ہے. اسی طرح ایک ایڈیشنل یونٹ آف ایپل حاصل کرنے کے لیے، ایک اضافی یونٹ حاصل کرنے کے لیے جب 3 سے وہ 4 پہ جاتا ہے تو جو بناناز کی کوانٹٹی ہے تو اس کو وہ فردر ریڈیوس کرتا ہے. تو اس میں یہ ہمارے پاس 4 جوڑے بن جاتے ہیں ایپلز اور بنانے کے. فرسٹ جوڑے میں، فرسٹ پیئر میں ایک ایپل 12 بناناز، 2 ایپلز 6 بناناز سیکنڈ پیئر، 3 ایپلز 4 bananas third pair، 4 ایپلز اور 3 bananas it is the fourth pair. اس میں سے ہر ایک جو پیئر ڈفرینس کرو یہ کہتا ہے کہ اگر صارف اس کمبینیشن نمبر A کو یوز کرتا ہے یا 2 کو یوز کرتا ہے تو A اور B سے اس کو سیم سیٹسفیکشن ملے گی. مینس جو سیٹسفیکشن اس کو کمبینیشن نمبر A یعنی ایک ایپل اور 2 بناناز سے ملتی ہے تو وہ سیٹسفیکشن اس کو 2 بناناز اور 2 ایپلز اور 6 بناناز سے بھی دے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں کمبینیشنز A اور B ہمارے کنزیومر کو ایک جیسی سیٹسفیکشن دیتے ہیں. تو وہ اس میں انڈیفرنٹ ہوتا ہے، وہ یہ نہیں A کو B پہ یا B کو A پہ پریفر نہیں کرتا، ترجیح نہیں دیتا، کیونکہ اس کو دونوں تو ایک جیسی سیٹسفیکشن دیتے ہیں. اسی طرح اگر کمبینیشن نمبر C جس میں 3 ایپلز اور 4 بنانا ہے تو اس کو اگر یوز کرتا ہے یا فورتھ کمبینیشن کو یوز کرتا ہے تو یہ سارے کمبینیشن ایک ایپل 12 بناناز، 2 ایپل 6 بناناز، 3 ایپل 4 بناناز یا 4 ایپل 3 بناناز، یہ سارے اس کو ایک جیسی سیٹسفیکشن دیتے ہیں. تو پھر وہ اس میں انڈیفرنٹ رہتا ہے، غیر جانبدار رہتا ہے کہ وہ کمبینیشن A کو لے یا B کو لے یا C کو یا D کو. تو اسٹوڈنٹ اس کو ہم گراف پہ ابھی ڈرا کریں گے. یہ دیکھیں گراف ہم اسی ٹیبل کو لیتے ہیں کہ ایک ایکس ایکسس پہ ہم نے ایپلز دیے ہیں، وائی ایکسس پہ ہم نے بنانا دیے ہیں. تو ایک ایپل اور 12 بنانا سے ہمارے پاس پوائنٹ A آ جاتا ہے. جب ہم سیکنڈ ایپل لیتے ہیں تو ہم 6 بناناز کو چھوڑتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کمبینیشن B آ جاتا ہے. تھرڈ ایپل لیتے ہیں تو ہم 4 بناناز دیتے ہیں، اور جب 4 ایپلز دیتے ہیں تو ہم 2 بناناز دے دیتے ہیں، یہ 3 بناناز دیتے ہیں. یہ کمبینیشنز سے ہمارے پاس ABCD پوائنٹ آ جاتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس اب اگر ہم ان کو جوائن کریں تو یہ ہمارے پاس ڈاؤن ورڈ ایک کرو آ جاتا ہے، ایک خط آ جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں انڈیفرنس کرو یا خط عدم ترجیح. اس کی دیکھ لیں کہ اس کی جو کریکٹرسٹکس ہیں کہ یہ ایک تو ڈاؤن ورڈ سلوپنگ ہے لیفٹ سے رائٹ کی طرف. سیکنڈلی یہ کنویکس ہے اوریجن کی طرف. تو آئیں ذرا اس کی جو کریکٹرسٹکس ہیں اس کو پڑھتے ہیں. پراپرٹیز آف انڈیفرنس کرو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے. کنٹینیوٹی ہے انڈیفرنس کرو اپروچ کی، اور کنزیومر بیہیویئر کی جو تھیری ہے اس میں یہ ایک امپورٹنٹ سب ٹاپک ہے. انڈیفرنس کرو جسٹ جو ہم نے ابھی ڈرا کیا تو اس کی کیا کریکٹرسٹکس ہیں، کیا پراپرٹیز ہیں،
Number one, indifference curve stop downward from left to right. Indifference curve लेफ्ट से राइट तक डाउनवर्ड स्लोपिंग है। ये बाएं से दाएं की तरफ क्या है? डाउनवर्ड स्लोपिंग। डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों है? क्योंकि जो दो कमोडिटीज हैं एक्स और वाई, या हमने वहाँ पे जो बनाना और एप्पल की हमने बात की थी, तो वो एक की क्वांटिटी को इंक्रीज करने के लिए हम दूसरे की क्वांटिटी को डिक्रीज करते हैं। ये देखिए एडिशनल एक्स लेने के लिए हम वाई को डिक्रीज करते हैं, इनवर्स रिलेशनशिप है। तो लॉ ऑफ डिमांड की तरफ चूंकि इनवर्स रिलेशनशिप है तो ये डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा और लेफ्ट से राइट की तरफ होगा। अगर कोई कर्व इस तरह नहीं है, लेफ्ट डाउनवर्ड स्लोपिंग नहीं है, तो इंडिफरेंस कर्व नहीं होगा, क्योंकि इसमें एक की क्वांटिटी को इंक्रीज करने के लिए हम दूसरे की क्वांटिटी को डिक्रीज करते हैं। अब इस शेप को आप देख लें, अगर कोई कर्व ऐसे हुआ अपवर्ड स्लोपिंग, तो देखें ये y1 के साथ x की क्वालिटी x1 है। अगर हम y1 को इंक्रीज करते हैं, हम पॉइंट B पे चले जाते हैं, तो x की क्वांटिटी डिक्रीज नहीं होती। जैसे मेरे पिछली स्लाइड में आपको बताया कि एक की क्वांटिटी को इंक्रीज करने के लिए एक कमोडिटी की जो क्वांटिटी है, अगर उसकी कंजम्पशन को हम इंक्रीज करते हैं तो दूसरे को हम डिक्रीज करते हैं। लेकिन इस केस में देखें कि y को इंक्रीज जब होता है तो x सेम रहता है। ये देखें y फर्दर y3 पे इंक्रीज होता है तो x सेम रहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस शेप का अगर कोई कर्व है तो वो इंडिफरेंस कर्व नहीं होगा, क्योंकि इंडिफरेंस कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग हुआ, जैसे आपको इस डायग्राम में नजर आ रहा है। इसी तरह हम अगर ये वाला जो कर्व है हम ये वाला ले लेते हैं, ये अपवर्ड स्लोपिंग है। इसमें x की क्वांटिटी अगर x1 है तो y की क्वांटिटी y1 है। अगर हम x की क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं x2 पे, तो y की क्वांटिटी भी इंक्रीज होती है y2 पे। x की क्वांटिटी x3 पे जाती है तो y की क्वांटिटी y3 पे इंक्रीज हो जाती है। इसका मतलब ये है कि इस रिलेशनशिप में, इस कर्व में, इस खत में एक की मिकदार को हम बढ़ाते हैं, कि क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं तो दूसरे की क्वांटिटी भी इंक्रीज हो जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भी इंडिफरेंस कर्व नहीं है, क्योंकि इंडिफरेंस कर्व में एक की क्वांटिटी को हम इंक्रीज करते हैं तो दूसरे को डिक्रीज करना पड़ता है। तो अगर कोई कर्व इस तरह अपवर्ड स्लोपिंग है, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये भी इंडिफरेंस कर्व नहीं होगा। अब एक और कर्व हम लेते हैं जो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस के ये पैरेलल है, उसके मतवाजी है। इसमें देखें कि x1 जब x की क्वांटिटी होती है तो y1 y की क्वांटिटी होती है। x1 जब इंक्रीज करती है x2 पे, तो हम देखते हैं कि y की जो क्वांटिटी है वो सेम रहती है। x जब फर्दर इंक्रीज करता है तो y फिर भी सेम रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये भी इंडिफरेंस कर्व नहीं है, क्योंकि x इंक्रीज होने के साथ y डिक्रीज नहीं होता। तो साबित हुआ, प्रूफ हुआ कि इंडिफरेंस कर्व सिर्फ अपवर्ड डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। अगर कोई कर्व अपवर्ड स्लोपिंग है, या कोई कर्व जो है वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस है, तो वो इंडिफरेंस कर्व नहीं होगा। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी हमने पढ़ी कि इंडिफरेंस कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। अब आते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 2 की तरफ। इंडिफरेंस कर्व इज कन्वेक्स टू द ऑरिजिन। खतूत अदम तरजीह यानी इंडिफरेंस कर्व मबदा यानी कन्वेक्स, ऑरिजिन की तरफ कन्वेक्स होते हैं, मुअद्दब होते हैं। ये देखें इसकी शेप ऐसे होगी, थोड़ा सा ये ऑरिजिन की तरफ बेंड होगा। अगर ऐसे नहीं है तो फिर कोई अगर स्ट्रेट लाइन है या ऐसे बाएं की तरफ बेंड है तो वो भी इंडिफरेंस कर्व नहीं होगा। थर्ड प्रॉपर्टी इसकी ये है कि इंडिफरेंस कर्व डू नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर। कोई इंडिफरेंस कर्व एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेगा। यहाँ पे हम देखते हैं कि ये दो कर्व्स इन्होंने एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया है पॉइंट ए पर। तो यहाँ पे पॉइंट ए पे हम देखते हैं कि ये इंटरसेक्ट करते हैं फिर IC1 और IC2। तो मीन्स कि यहाँ पे दोनों जो इंडिफरेंस कर्व हैं ये इक्वल हैं। तो अगर सेटिस्फैक्शन IC1 IC2 पे सेम सेटिस्फैक्शन है, इक्वल हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो एक ही पॉइंट है जो IC1 के ऊपर भी है IC2 के ऊपर भी है।
لیکن اگر ہم بی اور سی کو کمپیئر کریں تو چونکہ سی رائٹ ورڈ ہے، اپ ہے، تو سی پہ جو سیٹسفیکشن ہے وہ گریٹر دین بی ہے. مینس کے بی اور سی پوائنٹ شو کرتے ہیں کہ سی جو ہے وہ اپر انڈیفرنس کر پہ ہے، آئی سی 2 پہ ہے، تو اس پہ جو سیٹسفیکشن ہے وہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو بی وچ از رانگ. کیونکہ یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ سی جو آئی سی 2 پہ ہے مینس کہ آئی سی 2 آئی سی 1 کی نسبت زیادہ سیٹسفیکشن دے رہا ہے کیونکہ سی پوائنٹ ابو دا بی ہے. تو سی اور اے تو ایک انڈیفرنس کرو کے اوپر ہے، تو اگر سی پہ اے کے اوپر دونوں کی سیٹسفیکشن ایکول ہے تو سی پہ پھر زیادہ کیسے ہو سکتی ہے؟ سی پہ زیادہ کیسے ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اے پہ جو سیٹسفیکشن ہے وہ سی پہ بھی ہوگی، کیونکہ ابھی ہم نے ڈیفائن کیا کہ انڈیفرنس کرو پہ سارے جو پوائنٹس ہیں وہ سیم لیول آف سیٹسفیکشن شو کرتے ہیں. اسی طرح آئی سی 1 پہ دیکھتے ہیں، اگر اے پہ جو سیٹسفیکشن ہے تو بی پہ کم کیسے ہو سکتی ہے؟ اے پہ جو سیٹسفیکشن ہے وہ بی پہ بھی ہوگی، لیکن یہاں پہ یہ اس کے بلو لائے کرتا ہے جو کم سیٹسفیکشن شو کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈیفرنس کرو ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ نہیں کر سکتے. اگر دو کرو ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ کرتے ہیں تو انڈیفرنس کرو نہیں ہوں گے. سو اسٹوڈنٹس یہ تھوڑا سا انڈیفرنس کرو کے بارے میں ہمارا لیکچر تھا، جس میں ہم نے یہ پڑھا کہ انڈیفرنس کرو کیا ہوتا ہے. ایک ایسا کرو ہوتا ہے جو which shows different combination of two goods which gives same level of satisfaction. یہاں پہ ڈفرینٹ کمبینیشنز ہیں ایپلز اور بناناز کی، تو اس میں سے ہر ایک جو کمبینیشن ہے وہ سیم لیول آف سیٹسفیکشن دیتا ہے. اس کی شیپ ڈاؤن ورڈ ہوگی، ڈاؤن ورڈ سلوپنگ ہوگا اور کنویکس ٹو دا ریجن ہوگا. اس کی جو کریکٹرسٹکس ہے، نمبر 1 ہے کہ ڈاؤن ورڈ سلوپ ہے لیفٹ ٹو رائٹ. اگر اپ ورڈ ہے یا کوئی کرو جو ہے وہ باہر اوپر جا رہا ہے یا پیرل ٹو ایکسس ہے تو یہ انڈیفرنس کرو نہیں ہوگا. سیکنڈ کریکٹرسٹکس ہے کہ انڈیفرنس کرو از کنویکس ٹو دا اوریجن، اور تھرڈ ہے کہ انڈیفرنس کرو ڈو ناٹ انٹرسیکٹ ایچ ادر. Thank you very much. See you in the next lecture.